अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मेरे दोस्त का जो सवाल था, नौजवान तबका चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, इसी तरह से उन्होंने ये भी कहा कि अगर वो नाबालिग है, बालिग नहीं हुए हैं, बालिग होने से पहले अगर वो किसी को अपने दिल में बसाया है या बसाई है, बालिग है और वो हम सफ़र ढूंढ रहे हैं या ढूंढ चुके हैं, लेकिन घरेलू मामलात की वजह से भाई बाप चाचा माँ बहन को देखते हुए अपने दिल की बात घर पे शेयर नहीं कर पा रहे हैं, या अगर शेयर कर भी दे रहे हैं कि मैं फलां को चाहती हूँ या फलां मुझे चाहती है, इस तरह की बातें वो शेयर नहीं कर पा रहे हैं और काफ़ी अंतर घूटते हैं, खाते पीते सब कुछ हैं, लेकिन खोया खोया रहता है, बीमार जैसा रहता है। रिपोर्ट घर वाले डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, लेकिन सारा रिपोर्ट नॉर्मल आ रहा है, क्योंकि वो दिल के मरीज़ हैं, जहन से मरीज़ हैं। लेकिन अगर घर पे बोलता भी है तो घर वाले उसकी बातों को नकार देते हैं, सपोर्ट नहीं करते हैं। फिर ऐसा होता है कि अगर कहीं दूसरी जगह शादी हो भी जाती है, लेकिन उस पर वो मिठास वो जायका उसकी ज़िंदगी पे नहीं होती है, वो चीज़ें छिन जाती है। तो हज़रत आप इस पर कुछ कौम को तालीम दें ताकि कौम अच्छा तासुर ले और अमल करने की कोशिश करे, ताकि आगे की ज़िंदगी वो बेहतरीन अंदाज में गुजार सके और ज़िंदगी का लुत्फ़ ले सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी आपने जो सवाल किया, उन बच्चों का क्या जिन्होंने प्यार मोहब्बत की और माँ बाप ने उसकी प्यार को कबूल नहीं किया जी। तो मैं यहाँ दो किस्म के लोग हैं, एक है बालिग, एक है नाबालिग जी। सबसे पहली बात तो यह है कि जो बच्चे नाबालिग हैं उन्हें कोई अधिकार नहीं है कि वो प्यार मोहब्बत करके शादी करें। जब तक वो सिन्ने बुलूग तक नहीं पहुंचते, वो अपने वली, अपने सरपरस्त, अपने गार्जियन के मातहत हैं। जो बच्चे अपने गार्जियन के मातहत हैं, वो बच्चे उन्हीं के हुक्म और उन्हीं की जो है फर्माबरदारी करनी है उन्हें, ताकि वो, क्योंकि वो अभी नाबालिग है, वो सिन्ने बुलूग को पहुंचा नहीं है, तो ऐसे बच्चों के गार्जियन जो होते हैं वो गाइडियंस होते हैं, वो उन बच्चों को राह दिखाते हैं। अगर बच्चों ने अपना फैसला लिया तो वो बच्चे गलती कर सकते हैं। लिहाजा नाबालिग बच्चे बच्चियों के लिए मेरा पैगाम है कि नाबालिग बच्चे बच्चियां अगर निकाह करते हैं, अगर सही शरीयत को तलाश करेंगे तो निकाह वैलिड ही नहीं है। नाबालिग बच्चे बच्चियों की निकाह वैलिड नहीं है कि उसका वली, जब तक वली की इजाजत ना हो निकाह नहीं हो सकता। तो कोई काजी अगर पढ़ा दे, कोई अदारा अगर सपोर्ट करे, समाज का कोई भी व्यक्ति उनकी वली अहद को छोड़कर काम करे, तो ऐसी सूरत में वो भी गुनहगार हैं और उन बच्चों को बहकाने में साथ दे रहे हैं। और उनके माँ बाप को पूछे बगैर अगर कोई इन बच्चों को भागने में, भगाने में, शादी में साथ दे रहे हैं, चाहे काजी हो, गवाह हो, चाहे समाज का कोई भी हिस्सा हो, वो उस गुनाह में बराबर के शरीक हैं और वो निकाह वैलिड नहीं है। दूसरी चीज, जो बच्चे बालिग खुद कमा कर जाके घर बनाया, जमीन खरीदा, अपने घर चलाए, पढ़ लिख लिया है, अब शादी की उम्र हुई है और किसी से दिल लगा बैठा, तो ऐसी सूरत में जो बच्चा पढ़ लिख कर ग्रेजुएशन कर चुका है, या दीन इस्लाम में आलिम मौलाना हाफिज बन चुका है, या वो कमा कजा कर घर जमीन गृहस्थी कर सकता है, तो ऐसे वक्त में वो बच्चा अपनी जिंदगी का फैसला ले सकता है, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अखलाक तो ये है कि एक फर्माबरदार बच्चा, एक सही परवरिश करदा किया हुआ बच्चा या बच्ची अपने गार्जियन, अपने सरपरस्त, अपने पेरेंट्स, अपने माँ बाप जो हैं, जो भी उन्हें पाला पोसा, उनकी नाफरमानी करते हुए अपनी मनमानी शादी तो नहीं करेगी। फर्माबरदार ऐसा नहीं करे। अखलाक यह है कि उनको मनाए। और मेरी तरफ से उन माँ बाप को, नाना नानी, दादा दादी, चाचा चाची, जो भी उनके गार्जियंस में हैं,
ان کا یہ حق بنتا ہے کہ اس بچے کی محبت کا، ان کی چناؤ کا، انہوں نے جو پسند کیا ہے ان کی پسند کا خیال رکھتے ہوئے خاندان، لڑکی کی سیرت وغیرہ جائے، اور ایک جو فیملی کا تقاضا ہے جائیں ان کے گھر گرہستی دیکھیں اور ان کے کہنے پر لڑکے کی محبت کا سمان کریں، ان کو جو ہے احترام کرتے ہوئے ان کے گھر تک جائیں، چھان بین کریں۔ اگر کچھ خاندانی ملاپ نہ ہونے کی اندیشہ ہو تو وہ سمجھائیں کہ آپ سمجھدار ہو چکے ہیں، آپ کمانے کا جانے لائق ہیں، آپ گھر کے اچھے بچے ہیں، تو ہم لوگوں نے چھان بین کیا یہ وہ فلاں، تو وہ ساری چیز ان کے سامنے رکھ دے کہ دیکھو اس طرح سے یہ ہمارے خاندانی میل ملاپ کے لائق نہیں، یہ لڑکی تمہاری جوڑی دار کے لائق نہیں، ان کے یہ معاملات ہیں، تو پیش کریں۔ لڑکے کو چاہیے کہ بڑے اگر کوئی فیصلہ لے کر آتے ہیں تو اس کا احترام کریں، اور اگر سب کچھ ٹھیک ہے، غربت، جہیز نہ دینا، کم ملنا، یہ سب لالسا، یہ سب لالچ کو چھوڑ کر یہ جان لے کہ لڑکی ٹھیک ہے، اخلاق ٹھیک ٹھاک ہے، تھوڑی بہت کمی کس میں نہیں ہے، تو اس لڑکے یا لڑکی کے سمان کرتے ہوئے دونوں کی شادی بیاہ کرانے میں گھر کے سرپرست اور گھر کے بڑے لوگ پورا سہمتی جتائیں اور ان دونوں کی شادی کرانا ضروری ہے، تاکہ دونوں اپنے جو دل ملا ہے یہ دل قیامت تک ملا رہے، جب تک ان کی زندگی ہے ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارے۔ اس کے پیچھے قرآن کی آیت بھی سپورٹ کرتی ہے، فن کے ہو ماتا بالک، جی بالکل، فن کے ہو ماتا بالک، ایک آیت ہے قرآن پاک کی جس میں اللہ تعالیٰ نے بالغ بچوں کو ایک پاور دیا ہے، ایک ان کا جو ہے ادھیکار دیا ہے۔ وہ ادھیکار یہ ہے کہ آپ اس سے شادی کیجئے جو آپ کے دل کو بھا جائے، چاہے لڑکی ہو یا لڑکا، بالکل اب دل کو بھا جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ پیار کیا ہو، محبت کیا ہو، ایک دوسرے کے دل میں بس گئے، تو گھر والوں کو چاہیے کہ جائے ایک دوسرے گھر والے ملیں اور پھر شادی بیاہ عزت طریقے سے کر دیں، فن کے ہو ماتا بالکم پہ وہ ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی ماں باپ لڑکا لڑکی دیکھ کر آئے ہیں، وہ رشتہ دیکھ کر آئے ہیں اور بیٹا کو کہتے بیٹا ہم نے دیکھا بیٹا ماں باپ کا وفادار ہے، بولتا ٹھیک ہے، تو وہ لڑکے کو چاہیے کہ ایک بار لڑکی دیکھ لیں، یا لڑکی کو چاہیے کہ ایک بار لڑکے کو دیکھ لیں، آمنے سامنے بات چیت کریں، ایک دوسرے کو سمجھیں، ایک دوسرے سے ایک آدھ سوال وغیرہ کریں، ایک دوسرے کو پرکھیں سمجھیں، کیونکہ زندگی آپ دونوں نے گزارنی ہے، بالکل فیملی تو صرف رشتہ داری نبھائیں گے، تو گزارنی ہے، تو لہٰذا قرآن کی آیت پر عمل کرتے ہوئے لڑکا لڑکی کو ملانے کا کام کریں، اور دونوں کو ملا کر ایک دوسرے سے سوال جواب، ایک دوسرے کو بھاگے، اگر بھاگے تو شادی کرائیے، دونوں میں سے ایک نے بھی پسند ناپسند کہا تو آپ اس شادی سے گریز کیجیے۔ تو میرا پیغام یہی ہے کہ نابالغ بچے بچیاں اپنے ماں باپ کی فرما بردار رہیں تاکہ ان کی زندگی بہتر ہو۔ دوسری چیز، فرما بردار بچے اپنے ماں باپ کی سہمتی سے اپنے پیار کو پانے کی کوشش کریں، ماں باپ یا گھر والوں کے خلاف قدم اٹھا کر کوئی ایسا کام نہ کریں، اور ماں باپ کو چاہیے کہ بچے کی محبت کا سمان کرتے ہوئے بچے کی اس محبت کو سویکار کریں اور ایک دوسرے خاندان سے مل کر شادی بیاہ کرا دیں، تب ہمارا سماج ایک اچھا سماج ہوگا۔ اور کیونکہ یہ ادھیکار اللہ نے دیا ہے کہ تم ایک دوسرے کو اگر کے دل کو بھا جاتے ہو تو شادی کرو، نہیں بھاتی ہے تو نہ کرے۔ اللہ کا فرمان ہے کہ فن کے ہو ماتا بالکم، تم اس سے شادی کرو جو تمہارے دلوں کو بھا جائے، لہٰذا یہ سماج محبت کے خلاف نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ اللہ کا فرمان ہے کہ اگر دلوں کو بیٹھ گئے ہیں تو پھر باقی کے معاملات آپ لوگ دیکھ بھال کر پوری کریں۔ یہی میرے آج کا پیغام ہے۔